कैरी वन थिंग हाउ टू प्लीज अल्लाह, सिर्फ एक चीज को कैरी करें। अगर कैरी ही करना है, सर पे सवार ही अगर किसी चीज को करना है तो टेंशनों को सवार ना करें, परेशानियों को सवार ना करें, इस चीज को सवार करें कि मेरा रब मुझसे राजी है कि नहीं है। जिस बंदे के सर पे ये चीज सवार होगी वो नमाज कभी नहीं छोड़ेगा, वो कहीं भी जाके नमाज पढ़ लेगा, चाहे वो कहीं भी है, क्योंकि उसके चीज पे, उसके सर पे ये चीज सवार है कि मेरा रब कहीं मुझसे नाराज ना हो जाए। ये है फलसफा और ये मोहब्बत है अल्लाह सुब्हानहू व तआला से। बिकॉज इफ यू प्लीज हिम ही प्लीजेज यू, फुलफिल्स यू एंड एनरिचेज यू। क्योंकि जब तुम अल्लाह को प्लीज करोगे अल्लाह तुम्हें राजी कर देगा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या ये नहीं कहा अल्लाह ताला ने कि अलम यजिद का यतीमन फावा व वजदका ज़ालन फहदा व वजदका आइलन फागना व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। तो इसी सूरा में अल्लाह ताला ये कहते हैं कि क्या तेरे रब ने तुझे राजी नहीं कर दिया। तो अल्लाह ताला का वादा है कि मैं तुम्हें राजी कर दूंगा अगर तुम अल्लाह ताला को राजी करने में लगोगे। सो ही विल प्लीज यू, ही विल फुलफिल यू योर नीड, ही विल एनरिच यू। अल्लाह तुम्हें गनी कर देगा। अब चूंकि बात हो रही है अल्लाह ताला के प्लेजर की, अल्लाह ताला के प्लेजर को हमने कैसे पाना है, तो बहुत ज़रूरी है कि मैं आपको सूरह तौबा की ये वर्स समझाऊं, इस पे हम बात करें। सूरह तौबा चैप्टर नंबर 9 वर्स नंबर 112। अत्ताइबून अल आबिदून अल हामिदून अस्साइहून अर्राकिऊन अस्साजिदून अल आमिरून बिल मारूफी वन्नाहून अनिल मुनकर वल हाफिजून लिहुदूदिल्लाहि वबश्शिरिल मुमिनीन। ये हमारा गोल है। अगर आप में से कोई चाहता है वो अल्लाह के प्लेजर को पा ले और वो उस लेवल पे पहुंच जाए कि अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करे, तो ये गोल है, ये बेसिकली हमारा टारगेट है। अत्ताइबून, कौन है अत्ताइबून? तौबा करने वाले, जो रिपेंट करते हैं। Because Prophet ﷺ said every son of Adam commits sin, but the best are those who repent. अल्लाह को अत्ताइबून बहुत पसंद है, जो तौबा करते हैं। अल आबिदून, इबादत गुजार अल्लाह को बहुत पसंद है, जिनमें स्टेमिना है अल्लाह की इबादत करने में। तो हमारा हाल उल्टा है ना, क्रिकेट खेलनी हो, गेम खेलनी हो, एकदम स्टेमिना आ जाता है। नमाज हो तो एकदम नींद आ जाती है, या डिमोटिवेट हो जाते हैं, या टांगें टूटने लग जाती हैं। हमारा उल्टा हिसाब है सबका। अल्लाह ताला हमें जो है वो स्ट्रेंथ दे आबिद बनने की। तो अल आबिदून अल हामिदून, अल्लाह की हम्द बयान करने वाले, अल्लाह को प्रेज करने वाले। अस्साइहून, अल्लाह की राह में ट्रैवल करने वाले, सियाहत करने वाले। अर्राकिऊन अस्साजिदून, सजदा करने वाले, रुकू करने वाले। अल आमिरून बिल मारूफ, अच्छाई का हुक्म देने वाले। वन्नाहून अनिल मुनकर, और बुराई के खिलाफ स्टैंड लेने वाले, आवाज़ रेज करने वाले बुराई के खिलाफ। वल हाफिजून लिहुदूदिल्लाह, और अल्लाह की हुदूद को, अल्लाह की लिमिटेशंस को, अल्लाह ताला की बाउंड्रीज़ को की हिफाजत करने वाले, पामाल करने वाले नहीं, उनकी हिफाजत करने वाले। वबश्शिरिल मुमिनीन, और इन्हीं मोमिनीन के लिए बशारत है। लेट्स रीड सम ऑफ द तफसीर। नंबर 1, दोज हु रिपेंट। अत्ताइबून, अत्ताइबून आर दोज हु टर्न अवे एंड रिपेंट फ्रॉम व्हाट अल्लाह सुब्हानहू व तआला डिसलाइक्स और इज एंग्री ओवर, इम्प्लीमेंट दैट व्हिच ही लव्स एंड इज प्लीज्ड विद। ना सिर्फ ये तौबा करते हैं बल्कि ये इम्प्लीमेंट करते हैं अपने ऊपर जो भी अल्लाह ताला ने फ़र्ज करार दिया। दोज हु वर्शिप अल्लाह, अल आबिदून, दोज हु आर सबमिसिव। वर्शिप स्टार्ट ही सबमिशन से होती है। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, द बेस्ट सलाह इज दैट इन विच योर शोल्डर्स आर मोस्ट सॉफ्ट। हमारे शोल्डर्स अगर अकड़े हुए हैं, इसका मतलब है हम अकड़ से खड़े हैं। हम किसके सामने खड़े हैं? हमारी औकात क्या है? हल अताल अल इंसानी हीनु मिनद दहरी लम यकुन शैयन मज़कूरा। अल्लाह हमें हमारी औकात याद दिलाते हैं। क्या इंसान पे ऐसा वक्त नहीं गुजरा जब वो नाकाबिले मेंशन चीज़ था, मज़कूरा, उसका तज़किरा भी नहीं होता था? यानी हम क्या थे? वी वर नथिंग, वी वर नॉन एग्जिस्टेंट। और हाउ डिड वी कम इनटू एग्जिस्टेंस? वी ऑल नो, बायोलॉजी हम सब ने पढ़ी है। सो ये है इंसान की औकात। तो अल्लाह ताला के सामने जब खड़ा होना है तो नज़र आना चाहिए आपकी नमाज से कि ये सबमिट कर रहा है, ये बंदा ये अकड़ में नहीं खड़ा हुआ है, या ये गुस्से में नहीं खड़ा हुआ है, या ये इस तरह नहीं खड़ा हुआ है कि इसके ज़बरदस्ती इसको खड़ा कर दिया गया, इसके शोल्डर्स झुके हुए। ये हदीस है कि द बेस्ट सलाह जिसमें शोल्डर्स आपके सॉफ्टेस्ट हों।
اور شولڈر سافٹسٹ کب ہوتے ہیں؟ جب آپ بالکل اپنے آپ کو ہمبل کر دیتے ہیں. اوکے تو نماز صرف ایکشنز کا نام نہیں ہے، نماز پورے دل کی ایک کنڈیشن کا نام ہے. جب دل جھک رہا ہے اللہ کے آگے تو ہر پارٹ اللہ کے آگے جھکے گا، وہ نظر آئے گا، آپ کی نماز بتا دے گی. اینی وے اگر ایسی کنڈیشن نہیں ہے پھر بھی پڑھنی ہے. کبھی کبھی نہیں دل کرتا، ٹھیک ہے، مجھے بھی یہ بات پتہ ہے، پھر بھی پڑھنی ہے کیونکہ نماز فرض ہے. تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ اللہ وہ کنڈیشن دے دے گا، جب سبمسیونیس بھی آ جائے گی، جب نماز میں لطف بھی آنا شروع ہو جائے گا. اوکے تو those who are submissive and humble in their worship with extreme love and servitude. تو ورشپ میں دو چیزیں آپ اپنا ٹارگٹ بنائیں، سبمسیونیس اور اٹیچمنٹ. اگر آپ نماز میں اٹیچ کہیں اور ہیں، پڑھ نماز رہے ہیں لیکن خیالات دنیا کے چل رہے ہیں، تو دس از ناٹ اٹیچمنٹ. اٹیچمنٹ اللہ سے ہوگی تو خیال صرف اللہ کا آئے گا. یہ چیز اوور ٹائم بلڈ کرنے سے آتی، پریکٹس کرنے سے آتی ہے، جستجو کرنی پڑتی ہے، ایفرٹ کرنی ہے. ایفرٹ ڈالیں اپنی نماز میں، ایفرٹ ڈالیں. اوکے دوز ہو پریز اللہ الحامدون، those who praise Allah subhanahu wa ta'ala and are grateful for being blessed with Islam as well as all other bounties whether during calamities or in ease. یہ اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں صرف تب نہیں جب تک اللہ دے رہے ہیں، بلکہ تب بھی جب کوئی مشکل آئی ہو. تبھی تو مزہ ہے حمد بیان کرنے کا. ویسے تو ہر بندہ حمد بیان کر دیتا، ویسے تو ہر بندہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. جب آپ ٹیسٹ ہوئے، جب مشکل آئی، جب آپ کی بیس ہل گئی، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے انسان کی بیس ہل جاتی کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے، تو تبھی تو فائدہ ہے اللہ کی حمد بیان کرنے کا. حضرت یوسف علیہ السلام کی اگزامپل، حضرت یعقوب علیہ السلام کی اگزامپل، حضرت ایوب علیہ السلام کی اگزامپل. ان کی جگہ کوئی بھی ہوتا اس کی بیس ہل جاتی کہ یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، میں اتنا بیمار کیوں پڑ گیا ہوں، میں تو اللہ کا بہت شکر گزار بندہ ہوں. لیکن نہیں، مجال ہے ایک ورڈ، ایک سینٹینس انہوں نے ناشکری کا ادا کیا. یہ بھی انسان تھے، تو یہ ہمارے لیے رول ماڈلز ہیں. تو بہرحال حامدون وہی اچھے ہیں جو مشکل میں بھی اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں، اور ایسے لوگ اللہ کو بہت پسند ہیں. Then those who journey السائحون، وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں ٹریول کرتے ہیں. اب اللہ کی راہ میں ٹریول کرنا مری جانا نہیں ہے. اللہ کی راہ میں ٹریول کرنے سے مراد ہے کہ ایسی جگہوں پہ جانا جہاں آپ کسی ٹاسک کے لیے جائیں. مری جانا بین نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا، لیکن وہ اس ورس میں نہیں آئے گا. ٹریول کرنے میں جہاد کے لیے جانا، کسی تبلیغ کے کام کے لیے جانا، کسی اچھے سفر پہ جانا. جیسے ماشاءاللہ ہمیں اپرچونٹی ملتی ہے یوتھ کلب کے تھرو ڈفرینٹ سیالکوٹ جانا، کبھی فیصل آباد جانا. کس لیے جا رہے ہیں؟ لیکچر دینے جا رہے ہیں، کوئی پیسے لینے نہیں جا رہے. تو یہ ہے السائحون، ٹو اٹین نالج، نالج حاصل کرنے کا. آپ سب السائحون ہیں بیکاز آپ لوگ گھروں سے آئے ہیں. آپ لوگ گھر میں بھی بیٹھ سکتے تھے لیکن آپ لوگ آئے ہیں، تو آپ لوگ اس آیا میں شمار ہو چکے ہیں. دیٹس وائی آئی ٹولڈ یو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ از پلیزڈ ود آل آف یو. یہ ایک سائن ہے. تو ایک ایک قدم پہ ریوارڈ ہے، ایک ایک قدم پہ ریوارڈ ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو بندہ نماز با جماعت پڑھنے جاتا ہے تو جیسے ہی وہ گھر سے نکلتا ہے اس کی نماز آلموسٹ شروع ہو گئی ہے. نماز ان دا سینس اس طرح شروع ہو چکی ہے کہ اسے ایک ایک قدم پہ اس کو ریوارڈ مل رہا ہے. جب تک وہ نماز کی جگہ پہ نہیں پہنچ جاتا اس کے لیے ریوارڈ ہے. اور اسی طرح جو نالج کے لیے آ رہا ہے، سیکنگ نالج، اس کے لیے بھی بہت زیادہ ریوارڈ ہے. تو یہ ہے السائحون، ٹو اٹین نالج اینڈ مائگریٹ ان دا وے آف اللہ. اور وہ لوگ جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے مائگریٹ کرتے ہیں. میں ایسے کئی لوگ کو جانتا ہوں جو ویسٹ میں ہیں اور they saw the dangers of living there، اور سب کچھ اپنا چھوڑ کے وہ پاکستان آ گئے، کسی اور مسلم کنٹری میں یا پاکستان آ گئے. they are the ones جو مہاجرین ہجرت کر کے آ گئے. تو ان کے لیے بہت ریوارڈ ہے.